बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नवीद हेल्थ केयर में आप लोगों को खुश आमदेद। उम्मीद है व्यूवर्स आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा प्रोग्राम PCOS पर है, PCOS, जिसे इंग्लिश में पॉलीसिस्टिक ओवरिन सिंड्रोम कहते हैं, यानी रहम की रसौलियाँ। आज के प्रोग्राम में डिस्कस किया जाएगा कि PCOS कब होता है, ये किन ख़वातीन को होता है और ये क्यों होता है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि बहुत से सवालात ऐसे होते हैं जिनके जवाब वीडियो में मौजूद होते हैं। प्लीज़ आप लोग सवाल करने से पहले वीडियो को एक बार गौर से ज़रूर देख लिया करें। और दूसरी बात ये कि बहुत से सवालात ऐसे होते हैं जिनके मैं ऑलरेडी कमेंट्स में जवाब दे चुका होता हूँ, तो अपना सवाल करने से पहले कमेंट्स में भी देख लिया करें कि आपका जवाब वहाँ पर मौजूद है या नहीं। अगर नहीं है तो फिर आप अपना सवाल कर सकते हैं। और बहुत से ख़वातीन हज़रात ऐसे हैं जिन्होंने मुझसे नंबर की डिमांड की थी, तो आज के प्रोग्राम में मैं आपको अपना नंबर भी दूंगा, लेकिन उसकी शर्त ये होगी कि फ़ोन पर बात करने से पहले आप वीडियो में मैसेज ज़रूर करेंगे और वीडियो को लाइक भी करेंगे। अब हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। पॉलीसिस्टिक ओवरिन सिंड्रोम PCOS, इसका मतलब है कि एक से ज़्यादा रसौलियाँ। ये मर्ज़ हर 5 में से एक औरत को होता है। ओवरी का काम एग्स को रिलीज़ करना होता है, लेकिन अगर एग्स नहीं बनते या कमज़ोर बनते हैं या फिर रिलीज़ नहीं होते तो फिर वहीं पर वो एग्स छोटे छोटे बुलबुले बन जाते हैं जिन्हें हम सिस्ट कहते हैं। ये प्रॉब्लम अक्सर पहली माहवारी के बाद ही शुरू हो जाता है। अगर लड़कियों का वज़न पहली माहवारी के बाद बढ़ना शुरू हो जाए या चेहरे पर बाल नमूदार हों, चेहरे पर दाने निकलें, तो आप समझ जाएं कि ये एग्स की वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। सिस्ट रतूबात से भरी हुई छोटी छोटी थैलियाँ होती हैं। PCOS में हार्मोन्स का तवाज़न बिगड़ जाता है, जिसका असर पूरे जिस्म पर ज़ाहिर होता है। अब हम देखते हैं कि वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी वजह से ये PCOS पॉलीसिस्टिक ओवरिन सिंड्रोम बनते हैं। इसकी अहम वजूहात में सबसे पहले नंबर पर हार्मोन के तवाज़न में बिगाड़ आ जाता है। इसके बाद शुगर, ज़ियाबितस, हाई कोलेस्ट्रोल, और ये वरासती भी होता है, माँ से बच्चों को मुंतकिल हो जाता है। ये इसकी अहम वजूहात हैं। जब सिस्ट बनती हैं तो मेल हार्मोन का इखराज ज़्यादा होता है, जिसे हम टेस्टोस्टेरोन कहते हैं। ये हार्मोन जब ज़्यादा बनता है, ज़्यादा खारिज होता है, तो इसके नतीजे में जो तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं उनमें सबसे पहले नंबर पर माहवारी कम या ज़्यादा आती है, दर्द के साथ आती है, चेहरे पर बाल नमूदार हो जाते हैं, जिल्द का चिकना और दाने निकलना, औरतों के बाल गिरना शुरू हो जाते हैं, नींद में कमी आ जाती है, तबीयत में थकावट और चिड़चिड़ापन आ जाता है, ब्रेस्ट साइज़ सिकुड़ जाता है, वज़न बढ़ जाता है। PCOS की सबसे बड़ी और तकलीफ़ दे जो अलामत है वो है बांझपन, यानी हमल नहीं ठहरता। ख़वातीन माँ बनने की सलाहियत से महरूम रहती हैं। अगर तंदुरुस्त मियाँ बीवी 1 साल तक इकट्ठे रहें, दोनों में किसी किस्म की कोई बीमारी ना हो, इसके बावजूद भी हमल ना ठहरे, तो इसे हम कहते हैं नीम बांझपन। ये मसला हर 6 में से एक जोड़े के साथ पेश आता है। बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जिनके पैगामात आते हैं कि वो मियाँ और बीवी दोनों बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, उनकी रिपोर्ट्स ठीक हैं, कोई मसला मसाइल नहीं है, इसके बावजूद हमल नहीं ठहरता, तो वो नीम बांझपन के ज़ुमरे में आती हैं। नीम बांझपन की जो अहम वजूहात हैं उनमें औरत की उम्र का ज़्यादा होना। अगर औरत 35 साल से ज़्यादा उम्र में है तो उम्र बढ़ने के साथ साथ बैज़ा रेज़ी के चांसेस कम हो जाते हैं, यानी बच्चा पैदा करने की सलाहियत उम्र बढ़ने के साथ साथ कम होती रहती है। अगर PCOS का बरवक्त इलाज ना किया जाए तो इससे शुगर, दिल के अमराज और कैंसर के ख़तरात बढ़ जाते हैं।
اس کی تشخیص کے لیے الٹرا ساؤنڈ کا سہارا لیا جا سکتا ہے۔ بہت سی خواتین کو اس بات کا علم نہیں ہوتا کہ انہیں پولیسسٹک اوورین سنڈروم ہے۔ وہ چہرے پر بال، دانے نکلنے کا علاج کرواتی ہیں، یا انہیں اپنے وزن بڑھنے کا فکر ہوتا ہے، وزن کم کرنے کی دوائیاں کھاتی ہیں، چہرے پر دانے نکلنے کی دوائیاں کھاتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے مسائل حل نہیں ہوتے۔ اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ PCOS انہیں پولیسسٹک اوورین سنڈروم ہوتا ہے۔ وہ جب تک اس کا علاج نہیں کروائیں گی تب تک ان کے دوسرے مسئلے ٹھیک نہیں ہوں گے۔ مریضہ کو پولیسسٹک اوورین سنڈروم کا اس وقت پتہ چلتا ہے جب 2 یا 3 سال کے بعد اولاد نہیں ہوتی۔ پھر وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور ڈاکٹر انہیں بتاتی ہے، ڈائگنوز کرتی ہے کہ آپ کو PCOS ہے۔ اس میں آپ کو احتیاطی تدابیر بھی بتاتا ہوں کہ آپ ہیلدی لائف سٹائل اپنائیں، موٹاپا کنٹرول کریں، فاسٹ فوڈ، بیکری کے آئٹمز بند کر دیں۔ ویورز، یہ تو تھی اس کی علامات اور اس کی وجوہات۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا علاج کیا ہے، اس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو ایک گھریلو نسخہ بتاتا ہوں، بہت ہی ایفیکٹو ہے۔ اس میں آپ نے ملٹھی لینی ہے، ملٹھی کا پاؤڈر لینا ہے آدھا چمچ، دار چینی کا پاؤڈر لینا ہے آدھا چمچ۔ دونوں چیزوں کو 1.5 کپ پانی میں بوائل کرنا ہے۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو اسے اتار لیں۔ پانی کو چھاننے کے بعد اس میں 1 چمچ شہد ملا کر پی لیں۔ اس کو آپ نے کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد پینا ہے۔ دار چینی اور ملٹھی آپ چائے میں ڈال کر بھی پی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پہلے 15 یا 20 دنوں کے استعمال سے ہی آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا۔ اب میں آپ کو دوسرا نسخہ بتاتا ہوں۔ یہ بہت ہی آسان ہے اور بہت ہی ایفیکٹو ہے۔ پنسار کی دکان سے یا کسی ہربل سٹور سے آپ دھماسا بوٹی، جسے سچی بوٹی بھی کہتے ہیں، یہ آسانی سے مل جاتی ہے اور بہت عام ہے۔ اس کو لے کر آپ اچھی طرح پیس لیں، اس کے پاؤڈر کو محفوظ کر لیں۔ آدھا چمچ صبح، آدھا چمچ شام، کھانے کے بعد آپ نے پانی کے ساتھ کھانا ہے، اور اس کو آپ نے 21 دن استعمال کرنا ہے۔ 21 دن کے استعمال کے بعد آپ اپنا ٹیسٹ کروائیں، انشاءاللہ آپ کی پولیسسٹک اوورین سنڈروم ٹھیک ہو جائے گی۔ 21 دن کے استعمال کے بعد اگر مرض کی کچھ علامات باقی ہوں تو آپ اس کو مزید 21 دن استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کی رپورٹ بالکل کلیئر ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ہومیوپیتھک میں بہت ہی اچھا ٹریٹمنٹ ہے پولیسسٹک اوورین سنڈروم کا۔ اس میں لیکسس ہے، اورمیور، نیٹرونیٹم ہے، گرے فائٹ ہے، کالی آیوڈائڈ ہے۔ ان کو علامات کے مطابق اگر استعمال کریں تو بہت ہی اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ ویورز، اب میں آپ کو اپنا نمبر بتاتا ہوں، 0306 1177 دوبارہ پھر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، 0306 1177 لیکن کال کرنے سے پہلے ویڈیو میں میسج اور لائک کرنا نہ بھولیں۔ اور سب سے اہم بات یہ کہ آپ نے دن کے وقت صبح کو 10 سے 11 بجے کے درمیان آپ نے کال کرنی ہے۔ یہ تو تھا آج کا پروگرام پولیسسٹک اوورین سنڈروم کے حوالے سے۔ اور ایک میں ٹپ دینا چاہوں گا کہ ایسی خواتین جنہیں مینسز لیٹ آتے ہیں یا کم آتے ہیں اور 2-3 مہینے تک اسی طرح لگاتار سلسلہ چلتا ہے، تو اس کو نظر انداز مت کریں۔ اپنی پہلی فرصت میں اپنے قریبی ڈاکٹر کو ضرور چیک کروائیں۔ امید ہے آپ کو میرا آج کا یہ پروگرام پسند آئے گا۔ اچھا لگے اسے ضرور شیئر کریں اور میرا چینل بھی سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی ہر معلوماتی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، دوبارہ کسی نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، والسلام۔